बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी बंधन में बंधे मुहतरम बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज इस्लाम इस सिंपल की जानिब से कुरान कहानियों के सिलसिले का 12वां किस्सा पेश करने जा रहे हैं, जिसका उन्वान है दुनिया की सबसे कीमती गाय। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जब हज़रत मूसा ने अपनी कौम से फरमाया कि खुदा तुम्हें हुक्म देता है कि एक गाय ज़िबा करो, तो वो लोग बोले कि क्या आप हमसे मजाक करते हैं? तो आपने फरमाया कि पनाह खुदा की कि मैं जाहिलों में से हो जाऊं। नाज़रीन, ये बहुत ही अहम और नहायत ही शानदार कुरानी वाक़या है, और इसी वाक़या की वजह से कुरान मजीद की सूरत का नाम सूरह बकरा यानी गाय वाली सूरत रखा गया। नाज़रीन, वाक़या ये है कि बनी इसराइल में एक बहुत ही नेक और सालेह बुज़ुर्ग थे, और उनका एक ही बच्चा था जो नाबालिग था, और उसके पास फ़कत एक गाय की बच्चियाँ थी। उस बुज़ुर्ग ने अपनी वफ़ात के करीब इस बच्चिया को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास ये कहकर छोड़ दिया कि या अल्लाह, मैं इस बच्चिया को उस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूँ कि मेरा बच्चा बालिग हो जाए। उसके बाद उन बुज़ुर्ग की वफ़ात हो गई, और बच्चिया चंद दिनों में बड़ी होकर दरमियानी उम्र की हो गई, और बच्चा जवान होकर अपनी माँ का बहुत ही फर्मा बरदार और नहायत नेकुकार हुआ। कहते हैं कि उसने अपनी रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में सोता था, और एक हिस्से में इबादत करता था, और एक हिस्से में अपनी माँ की खिदमत करता था। वो रोज़ाना सुबह को जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाता और उनको फ़रोख्त करके 1/3 रकम सदका कर देता था, और 1/3 अपनी ज़ात पर खर्च करता था, और 1/3 रकम अपनी वालिदा को देता था। एक दिन लड़के की माँ ने कहा कि मेरे प्यारे बेटे, तुम्हारे बाप ने मिरास में एक बच्चिया छोड़ी थी, जिसको उन्होंने फलां झाड़ी के पास जंगल में खुदा की अमानत में सौंप दिया था। अब तुम इस झाड़ी के पास जाकर यूँ दुआ मांगो, ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के खुदा, तू मेरे बाप की सौंपी हुई अमानत मुझे वापस दे दे। और इस बच्चिया की निशानी ये है कि वो पीले रंग की है, और इसकी खाल इस तरह चमक रही होगी कि गोया सूरज की किरणें इसमें से निकल रही हैं। ये सुनकर लड़का जंगल में उस झाड़ी के पास गया और दुआ मांगी, तो फ़ौरन ही वो गाय दौड़ती हुई उसके पास अल्लाह के हुक्म से आ खड़ी हुई, और ये उसको पकड़कर घर लाया। तो उसकी माँ ने कहा कि बेटा, तुम इस गाय को ले जाकर बाज़ार में फ़रोख्त कर डालो, लेकिन किसी को मेरे मशवरे के बगैर मत बेचना। बाज़ार में एक गाहक आया जो दर हकीकत फ़रिश्ता था। उसने कहा कि मैं गाय की कीमत 3 दीनार से ज़्यादा दूंगा, मगर तुम माँ से मशवरा किए बगैर गाय मेरे हाथ फ़रोख्त कर डालो। लड़के ने कहा कि तुम ख्वाह कितनी भी ज़्यादा कीमत दो, मगर मैं अपनी माँ से मशवरा किए बगैर हरगिज़ इस गाय को नहीं बेचूंगा। लड़के ने सारा माजरा बयान किया, तो माँ ने कहा कि ये गाहक शायद कोई फ़रिश्ता हो, तो ए बेटा, तुम इससे मशवरा करो कि हम इस गाय को अभी फ़रोख्त करें या ना करें। चुनाचे लड़के ने बाज़ार में जब इस गाहक से मशवरा किया, तो उसने कहा कि अभी तुम इस गाय को फ़रोख्त ना करो। आइंदा इस गाय को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लोग ख़रीदेंगे, तो तुम इस गाय के चमड़े में भरकर सोना, उसकी कीमत तलब करना, तो वो लोग इतनी ही कीमत अदा करेंगे। चुनाचे चंद ही दिनों के बाद बनी इसराइल के एक बहुत मालदार आदमी को, जिसका नाम आमील था, उसके चचा के दोनों लड़कों ने उसको कत्ल कर दिया था। उसकी लाश को एक वीराने में डाल दिया। सुबह को कातिल की तलाश हुई, मगर जब कोई सुराग न मिला, तो कुछ लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और कातिल का पता पूछा। तो अल्लाह का फरमान सुनाया कि तुम लोग एक गाय ज़िबह करो और उसकी हड्डी से लाश को मारो, तो वह ज़िंदा होकर खुद ही अपने कातिल का नाम बता देगा। ये सुनकर बनी इसराइल ने गाय के रंग और उसकी उम्र वगैरह के बारे में बहसो कुरेद शुरू कर दी, और बिल आखिर जब वो अच्छी तरह समझ गए कि फ़लाँ किस्म की गाय चाहिए, तो ऐसी गाय की तलाश शुरू कर दी। यहाँ तक कि जब ये लोग उस लड़के की गाय के पास पहुँचे, तो हूबहू ये ऐसी ही गाय थी जिसकी उन लोगों को ज़रूरत थी। चुनाचे उन लोगों ने गाय को उसके चमड़े में भर कर सोना उसकी कीमत देकर ख़रीदा। तो ज़िबाह करके उसकी हड्डी से मकतूल की लाश को मारा, तो वो ज़िंदा होकर बोल उठा कि मेरे कातिल मेरे चचा के दोनों लड़के हैं।
جنہوں نے میرے مال کے لالچ میں مجھ کو قتل کر دیا ہے۔ یہ بتا کر پھر وہ مر گیا۔ چنانچہ ان دونوں قاتلوں کو قصاص میں قتل کر دیا گیا، اور مرد صالح کا لڑکا جو اپنی ماں کا فرما بردار تھا کثیر دولت سے مالا مال ہو گیا۔ ناظرین، اس پورے مضمون کو قرآن مجید کی مقدس آیتوں میں اس طرح بیان فرمایا گیا ہے: اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ خدا تمہیں حکم دیتا ہے کہ ایک گائے ذبح کرو، تو وہ لوگ بولے کہ کیا آپ ہم سے مذاق کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ خدا کی پناہ کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ تو ان لوگوں نے کہا کہ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں بتا دے کہ کیسی گائے ہونی چاہیے۔ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہو جو نہ بوڑھی ہو نہ بچیا، بلکہ ان دونوں عمروں کے درمیان ہو، تو تم کرو جس کا تمہیں حکم ہوتا ہے۔ وہ لوگ بولے کہ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں بتا دے کہ اس کا رنگ کیسا ہو۔ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ایک پیلی گائے ہو جس کی رنگت ڈبڈباتی ہو، جو دیکھنے والوں کو خوش کر دے۔ وہ بولے کہ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں صاف صاف بیان کر دے کہ وہ کیسی گائے ہو، کیونکہ گایوں میں ہم کو شبہ پڑ گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہے تو ہم راہ پا جائیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہو جس سے زمین جوتنے کی خدمت نہ لی جاتی ہو، اور نہ وہ کھیت میں پانی بھرتی ہو، بے عیب ہو، اور اس میں کوئی داغ بھی نہ ہو۔ یہ سن کر وہ لوگ بولے کہ اب آپ ٹھیک ٹھیک بات لائے۔ پھر ان لوگوں نے اس گائے کو ذبح کیا، اور وہ ذبح کرتے معلوم نہ ہوتے تھے۔ اور اے بنی اسرائیل، جب تم لوگوں نے ایک خون کیا اور ایک دوسرے پر اس کی تہمت ڈالنے لگے اور اللہ کو ظاہر کر دینا تھا جس کو چھپاتے تھے، پھر ہم نے ان لوگوں سے فرمایا کہ تم لوگ مقتول کو اس گائے کے ایک ٹکڑے سے مارو، تو وہ زندہ ہو گیا، اور اللہ اسی طرح مردوں کو زندہ فرما دے گا، اور وہ اپنی نشانیاں تم لوگوں کو دکھاتا ہے تاکہ تم لوگ اس بات کو سمجھ لو۔ سورہ بقرہ۔ ناظرین، اس واقعہ سے بہت سی عبرت انگیز اور نصیحت خیز باتیں معلوم ہوتی ہیں، جیسا کہ اللہ کے احکامات میں بحث کرنا مصیبتوں کا سبب ہوتا ہے۔ دیکھ لیں کہ بنی اسرائیل کو ایک گائے ذبح کرنے کا حکم ہوا تھا، اور وہ کسی ایک گائے کو ذبح کر دیتے تو فرض ادا ہو جاتا، مگر ان لوگوں نے جب بحث و کرد شروع کر دی کہ کیسی گائے ہو، کیسا رنگ ہو، کتنی عمر ہو، تو مصیبت میں پڑ گئے کہ انہیں ایک ایسی گائے ذبح کرنی پڑی جو بالکل نایاب تھی۔ اسی لیے اس کی قیمت بھی اتنی زیادہ ادا کرنی پڑی کہ دنیا میں کسی گائے کی اتنی قیمت نہیں تھی۔ اسی طرح ہدایت ملتی ہے کہ جو اپنا مال اللہ تعالیٰ کی امانت میں سونپ دے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتا ہے اور اس میں بے حساب خیر و برکت عطا فرماتا ہے۔ اور جو اپنے اہل و عیال کو اللہ تعالیٰ کے سپرد فرما دے تو اللہ تعالیٰ اس کے اہل و عیال کی ایسی پرورش فرماتا ہے جس کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا قرآن کہانی کے سلسلے کا ایک اور خوبصورت قصہ۔ امید ہے آپ ہماری کاوشوں کو پسند کریں گے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آنے والی نسلوں تک قرآن کہانیوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے پیغامات و احکامات پہنچائے جا سکیں۔ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔